आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल चॉक एंड डस्टर अकेडमी पे। और आज हम आपके सामने फिर हाजिर है एक नया एमसीक्यू टेस्ट लेकर उन बच्चों के लिए जो बच्चे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ की तैयारी कर रहे हैं एमए उर्दू से। तो चलिए फिर बिना किसी देरी के आज का जो एमसीक्यूज़ है वो शुरू करते हैं। और जो बच्चे हमारे चैनल पर नए हैं चॉक एंड डस्टर अकेडमी पर, उनसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं पहला सवाल। और शुरू करने से पहले आप सभी को मालूम होगा कि पेन पेंसिल और नोटबुक लेकर बैठ जाएं, क्योंकि सारे क्वेश्चन क्या हैं, इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए फिर बढ़ते हैं अपने पहले क्वेश्चन की तरफ। और इसका जो पहला क्वेश्चन है वो है प्रेमचंद का पहला नॉवल कौन सा है। तो चार ऑप्शन दिए गए हैं इसमें, गोदान, निर्मला, चौगान हस्ती और इसरार माबद। तो आपको बताना है कि कौन सा सही है। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी। चारों ऑप्शन पढ़ना लाजमी नहीं है, सिर्फ जो सही आंसर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। मसनवी शहर सूरत किसकी तख्लीक है। जो सूरत है ये गुजरात वाला सूरत है। बताना है कि मसनवी शहर सूरत किसकी तख्लीक है। तो इसका सबको आंसर मालूम भी होगा और इसका जो सही ऑप्शन है वो है ऑप्शन बी, वली। तो फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। तज़किरा गुलशन हिंद का मुसन्निफ़ कौन है। तो इसके भी चार ऑप्शन है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, तज़किरा गुलशन हिंद का मुसन्निफ़ कौन है, तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन सी, मिर्ज़ा अली लुत्फ़। इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर है नेक्स्ट, इनमें से कौन सी बोली ऊ का लहजा नहीं रखती है। हरियाणवी, ब्रजभाषा, कन्नौजी या बुंदेली। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन ए, हरियाणवी ऊ का लहजा नहीं रखती, वो आ का रखती है, यानी कि खड़ी बोली। और हरियाणवी एक तरह की है जो अलग ग्रुप में है। इन दोनों की जो मगरबी हिंद की बोलियां हैं जो दो इदवार में तकसीम है, जिसमें ब्रजभाषा, कन्नौजी और बुंदेली तीनों एक साथ हैं। हरियाणवी और खड़ी बोली दो अलग हैं जो किसका आवाज़ देती हैं, आ का। और हरियाणवी की कौन सी भाषा के नाम से और जाना जाता है, बांगड़ू। हरियाणवी का दूसरा नाम है बांगड़ू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। ये वो मोती नहीं जिसको गवास पाए, मुल्ला वजी ने इस मिसरे में किस शायर पर चोट की है। तो इस क्वेश्चन का आंसर होगा ऑप्शन सी, यानी कि ये जो शेर है ये गवासी पर चोट पहुंचाता है। ऑप्शन सी बिल्कुल करेक्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। दास्तान सबरस में अकल किस मुल्क का बादशाह है। तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, सीस्तान का। ऑप्शन बी बिल्कुल दुरुस्त है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। अपने तखल्लुस का मायने खेज़ अंदाज में इस्तेमाल करने वाला शायर कौन है। तो इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, मोमिन। इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है मोमिन का, मोमिन ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। मीर हसन किस मसनवी की वजह से मशहूर हैं। तो ये तो आपको सभी को मालूम होगा, बड़ा इजी सा क्वेश्चन है ये। और इसका जो सही आंसर है वह ऑप्शन सी, मसनवी सहरुल बयान। इसका बिल्कुल दुरुस्त जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। रोशनी किसकी कहानी का इनवान है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी, मुंशी प्रेमचंद। इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। चिकबस्त का पूरा नाम क्या है। ब्रज नारायण, ब्रजमोहन, दुर्गा सहाय या रघुपति सहाय। तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो है ऑप्शन ए, ब्रज नारायण चकबस्त। और ये एकमात्र ऐसे शायर हैं, यानी कि इकलौते, जिन्होंने अपना कभी तखल्लुस इस्तेमाल नहीं किया। हालांकि इनका जो तखल्लुस है वो चकबस्त है, लेकिन फिर भी इन्होंने अपना जो तखल्लुस है कभी इस्तेमाल नहीं किया। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। मीर अनीस के मरसियों की हैयत क्या है। तो सभी को मालूम होगा इसका भी आंसर, और वह है ऑप्शन बी, मुसद्दस। इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे। कौन सी नज़्म
نذیر اکبر آبادی کی نہیں ہے؟ دیکھیے کوشچن پوچھا گیا ہے نہیں ہے، تو آدمی نامہ، بنجارہ نامہ، ہولی، بیر بہوٹی، چار آپشن ہے، اس میں سے ایک جو نظم ہے وہ نذیر اکبر آبادی کی نہیں ہے۔ تو سبھی کو معلوم ہوگا اس کا تو آنسر، اب جیسے جو بچے تیاری کر رہے ہیں ان کو معلوم بھی ہوگا، آدمی نامہ، بنجارہ نامہ، ہولی، یہ تینوں کس کی ہے؟ نذیر اکبر آبادی کی ہے، تو آپشن ڈی بالکل درست ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ دنیا نے کس کرہ فنا میں دیا ہے ساتھ ڈیش، اس مصرعے کا ثانی کیا ہے؟ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن بی، بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ پر کیا کرے جو کام نہ بے دل لگی چلے، آپشن بی بالکل درست ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے، اس مصرعے کا اس کا پہلا مصرع کیا ہے؟ آپ کو بتانا ہے بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے، اس کا پہلا مصرع کیا ہے؟ تو اس کا جو پہلا مصرع ہے وہ ہوگا آپشن اے، زمین چمن گل کھلاتی ہے کیا کیا، بدلتا ہے رنگ آسماں کیسے کیسے۔ دیکھیے اس میں اگر پوچھا جائے کہ بتائیے کون سی صنعت ہے، تو اس میں تضاد والی صنعت ہوگی، کیونکہ زمین و آسمان کی بات کی گئی، یعنی کہ دونوں کیا ہیں؟ اپوزٹ ہیں، متضاد ورڈ اس میں استعمال کیے گئے ہیں۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ صحیح زمانی ترتیب والے زمرے کی نشاندہی کیجیے۔ میر، نذیر، دبیر، دبیر، میر، نذیر، میر، دبیر، نذیر، نذیر، میر، دبیر۔ تو آپ کو بتانا ہے کہ دنیا میں پہلے کون آیا، اس کے بعد کون، اور پھر آخر میں کون۔ تو اس کا جو صحیح آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن اے، پہلے میر تک ہی میر ہے، پھر نذیر اکبر آبادی، اور پھر دبیر، یعنی کہ آپشن اے بالکل کریکٹ ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ نظم معرہ کی حیت میں سب سے زیادہ اور کامیاب نظمیں لکھنی کس نے لکھی ہے؟ تو یہ تو بڑا ٹف کوشچن لگ رہا ہوگا آپ کو، کیونکہ نظم معرہ کی حیت بتانی ہے، تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن ڈی، اختر الایمان نے نظم معرہ کی حیت میں سب سے زیادہ اور کامیاب نظمیں لکھی ہیں۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ شبلی کی تصنیف سیرت النبی کی تکمیل کس نے کی؟ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن ڈی، سید سلیمان ندوی، اس کا بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ ہندوستان میں آریاؤں کی آمد کے بعد سب سے پہلے کس زبان کے نمونے ملتے ہیں؟ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن سی، ویدک سنسکرت۔ اور یہ ویدک سنسکرت کون سی ہے؟ یہ وہی ویدک سنسکرت ہے جس میں ہندو دھرم کے جو 4 وید ہیں ان کے بارے میں لکھا گیا ہے۔ اس زبان کو جو استعمال کیا گیا ہے وہ ویدوں میں کیا گیا ہے۔ جیسے سب سے جو پرانا ہے، یعنی کہ جو سب سے قدیم وید ہے وہ ہے رگ وید، یجروید، سام وید اور اتھر وید۔ کبھی کبھی کوشچن پوچھا جاتا ہے کہ بتائیے سب سے پرانا وید کون سا ہے، تو وہ ہوگا رگ وید۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ ان میں خواجہ احمد عباس کے افسانوں کا مجموعہ کون سا ہے؟ تو اس کا کریکٹ آنسر ہوگا آپشن اے، زعفران کے پھول، آپشن اے بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ میر انیس کا ابتدائی تخلص کیا تھا؟ ہذے، یاس، حسن یا داغ؟ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن اے، بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ رسالہ تہذیب الاخلاق کے پہلے مدیر کون ہیں؟ سودا، وقار الملک، مومن یا شبلی؟ تو اس کا جو کریکٹ آنسر ہوگا وہ ہوگا آپشن بی، وقار الملک، اس کا بالکل درست جواب ہے آپشن بی۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ دکنی شعراء میں 12 پیاریوں کا عاشق کون تھا؟ یہ تو بڑا ایزی کوشچن ہے، آپ سبھی کو معلوم بھی ہوگا، اور یہ ہے آپشن بی، محمد قلی قطب شاہ 12 پیاریوں کا عاشق تھا۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔ اردو میں تقابلی تنقید کی بنیاد کس نے ڈالی؟ تو اس کا جو علامہ شبلی نعمانی، آپشن اے بالکل کریکٹ آنسر ہے۔ نیکسٹ کوشچن کی طرف بڑھیں گے۔
प्रेम चंद का कौन सा अफसानवी मजमुआ ज़ब्त हुआ था? इसका जो करेक्ट आंसर होगा वो होगा ऑप्शन बी, और वो है सोज़ वतन। मुंशी प्रेमचंद का अफसानवी मजमुआ क्या है, वो बरतानिया हुकूमत ने ज़ब्त कर लिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ेंगे, और आज के मॉक टेस्ट का हमारा आखिरी सवाल है, अपनी शोरा में मौज़ूआत का तनु किसके पास ज़्यादा मिलता है? तो इसका जो करेक्ट आंसर होगा, और लास्ट सवाल है, और इसका आंसर होगा ऑप्शन डी, मोहम्मद कुली कुतुब शाह। तो आज के जो वीडियो है वो यहीं समाप्त होते हैं, ये मॉक टेस्ट यहीं समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं आपको मॉक टेस्ट से आपकी जो तैयारी है उससे एनालाइज हुआ होगा कि आप कितनी तैयारी अच्छी कर रहे हैं। अगर आपके मन में कोई डाउट है या कोई क्वेरी है तो आप हमारे व्हाट्सअप नंबर 9045220432 पे हमसे कांटेक्ट कर सकते हैं। किसी भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ के एंट्रेंस एग्ज़ाम के बारे में आप कुछ भी जानकारी ले सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो में इतना ही था, मिलते हैं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखिए, तैयारी करते रहिए। शुक्रिया फॉर वॉचिंग।